अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजू यकीनन पहले भारत है कि जहाँ नौजवानों की जद्दोजहद, उनकी काविशें, उनकी मेहनत, उनकी ईमानदारी, उनकी एफर्ट्स, डेडिकेशन, पैशन सब बड़े पैमाने पे कामयाब हुआ और उन्होंने बताया कि अमल से ज़िंदगी बनती है और इसके अमल के बगैर कुछ नहीं होता। लाख रोते रहिए, चीखते रहिए, खुदकुशियाँ करके मरते रहिए, चार चार बच्चों के साथ झूले बना के, पंखों से लटक के, मगर बाहर नहीं निकलेंगे तो कोई तब्दीली नहीं आएगी। मैं आज के प्रोग्राम में सलमान अकरम राजा बहुत अरसे के बाद एक्स स्पेस में आए हैं, ट्विटर की स्पेस में। जो उनके हैंडलर हैं, कोई जबरान मेरे ख्याल में बाहर बैठते हैं, तो उन्होंने बड़े सवालों के जवाब भी दिए हैं बहुत डिटेल से। मैंने ख़बर भी दी है पाकिस्तान पोस्ट USA.com में। मैं पहले पाकिस्तान पोस्ट USA.com के लिए बता दूं कि देखें, मेरा ईमान है कि अगर किसी माशरे को तब्दील करना है तो उसका सोशो पॉलिटिकल, इकनॉमिकल पूरा इन्वायरमेंट चेंज करना पड़ेगा। उसकी अखलाकियात, उसकी जो रवायात सब तब्दीली की तरफ जाएंगी, तब तब्दील होगा। आज की दुनिया मॉडर्न साइंस की दुनिया है जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर, स्पेस से लेकर और मेडिकल साइंस से लेकर हाई टेक सारा कुछ है ना। तो अगर यूरोप अमेरिका के मीडिया को देखें, चाहे टेलीविज़न को देखें, चाहे प्रिंट मीडिया को देखें, तो मोर देन 60% खबरें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मेडिकल साइंस और स्पेस साइंस से लेकर जो हाई टैग है उस पर भरी हुई हैं। चाइना से मुकाबले की खबरें हैं और बाकी ताइवान, सिंगापुर। तो मैंने इंटरनेशनल मीडिया को, अकेला आदमी हूँ ये ध्यान में रखें, और मेरे एक नेफ्यू हैं जो मेरे साथ काम कर रहे हैं, बड़े पैमाने पे ट्रांसलेट किया है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लेकर जो नई साइंस है उसमें लोग किस तरह से आगे बढ़ रहे हैं, उसके खामियां क्या हैं, अच्छाइयाँ क्या हैं, बुराइयां क्या हैं, उसके फ़ायदे कितने हैं और कितनी दूर फ़ायदे हैं, फौरी फ़ायदा कितना है। तो मौका लगे पढ़ने की कोशिश करें। इन्वायरमेंट ऐसे नहीं बदलता, मैं तो एक कोशिश कर रहा हूँ। बहरहाल टॉपिक की तरफ आते हैं। देखें, हिंदुस्तान में साबित हो गया कि तब्दीली इससे पहले बांग्लादेश में हो चुका। तारीखी तौर पे तो दर्जनों मिसालें देंगे, मगर रिसेंट हिस्ट्री में कि नेपाल में, श्रीलंका में और बांग्लादेश से लेकर वो कि उनके रिजल्ट नहीं आए, वो एक अलग बहस है। मगर हिंदुस्तान में जहाँ बहुत बड़ी जमहूरियत है, और मैं डे वन से कहता हूँ, अगर आप जो मेरे सुनने वाले हैं, कि बहुत बड़ी सिविल सोसाइटी है। वहाँ के लोग, वहाँ के नौजवानों के साथ बाकी लोग भी साथ आए। उन्हें किसी सियासी पार्टी ने मुत्तहद नहीं किया, उनकी कोई लीडरशिप नहीं थी। वो लड़की देखी होगी आपने, और एक लड़का, मतलब उनकी उम्रें देखें, उनकी गुफ्तगू देखें, उनका चाल ढाल देखें, वो कहीं से लीडर नहीं है, मगर एक हुमत थी, एक आरजू थी, एक डेडिकेशन थी, एक पैशन था कि बाहर निकलें, हम अपनी आवाज़ बुलंद करें। कि उनके सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने काकरोच कहा था, जिसका उन्होंने आज शुक्रिया भी अदा किया है कि आपने काकरोच कह के हमें जगाया, हमें क़ुव्वत पैदा की, हमें ख्वाहिश पैदा की कि हम बाहर निकलें। अब आप देखें, पैलेट गन भी चली, लाठी चार्ज भी हुआ, आंसू गैस भी, गोली नहीं चली। वो बीजेपी जो कहती थी कि हमारे यहाँ वजारतों से या किसी वजह से इस्तीफ़ा देने की रिवायत नहीं है, मोदी समझदार निकले। उन्होंने फ़ौरन पहले फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाई तहकीकात के लिए कि पर्चे कैसे लीक हुए, फिर और दूसरे ऑर्डर किए और टाइम मांगा उनके इस्तीफ़े की, और अंदरूनी ज़राए ये कहते रहे कि वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे। फाइनली इस्तीफ़ा दिया। अब 2 मुतालबात हैं, देखिएगा वो भी पूरे होंगे। हालांकि उनमें एक मुतालबा मेरे नज़दीक उसकी मैनिपुलेशन है, वो मैं आपको समझा देता हूँ। कि एक तो कि जो पेपर लीक होने के बायस स्टूडेंट्स ने, और जो नौकरियों के लिए वो एक इम्तहान देना चाहते थे, नीट से लेकर जितने भी खुदकुशियाँ की, उनको मुआवजा दिया जाए, हर्जाना दिया जाए, उनके ख़ानदानों को कंपनसेट किया जाए। दूसरे, दिल्ली पुलिस ने जो ये पैलेट गन चलाई, जो कश्मीर हवाले दिए जा रहे हैं कि कश्मीर में चलती थी तो हमें एहसास नहीं था,
جب دلی میں سینٹرل دلی میں چلی تو ہمیں احساس ہوا کہ کشمیریوں کے ساتھ کتنے بڑے مظالم ہوتے رہے ہیں اور ہو رہے ہیں. تو دلی پولیس کے خلاف تحقیقات اور ان تمام افسروں کو عہدوں سے اتارنے کا مطالبہ کیا ہے کہ یہ بھی دو مسئلے حل ہوں گے تو یہ تحریک ختم ہوگی. اچھا میرا کہنا یہ ہے کہ یہ تحریک ختم نہیں ہوگی. اب تو کہا جا رہا ہے کہ کسان بھی آ رہے ہیں, وہ کسان جنہیں مار مار کے لال کر دیا تھا مودی نے, 750 کسان مارے تھے. اور وہ جو ای وی ایم کیا ہے, وہ الیکٹرانک مشین, ووٹ مشین, اس پہ بھی جو ہمارے ہاں تحریک انصاف کہتی تھی کہ وہ ہر صورت میں آئے گی, وہاں اب لوگ کھل کے کہہ رہے ہیں کہ باقی دنیا میں تو نہیں ہے. کہ ایک ویڈیو دیکھی میں نے, ایک بچہ کہہ رہا ہے کہ اپنے باپ سے کہ بابا جو ایودھیا میں چندہ چوری ہوا اور جو مشین سے ووٹ چوری ہو رہا ہے, دونوں ایک جگہ جا رہے ہیں. تو مودی حکومت مشکل میں ہے. وہ جو عبدل کو ٹائٹ کرنا اور مسلمانوں کے خلاف اور کرسچن کے خلاف, وہ چورن اب نہیں بکرا. بہرحال انہوں نے ایک 65-70 سال ایک بڑی جمہوریت میں گزارے تھے, ادارے بلڈ ہو گئے تھے, سول سوسائٹی بہت بڑی ہو گئی تھی, میڈیا گو کہ گاؤڈی میڈیا بن چکا تھا, مگر ایک بہت بڑا سیگمنٹ آف میڈیا جو ہے, اور سوشل میڈیا, اس نے حالات کو سنبھالا, اپنے ہاتھ میں لیا اور مودی کو ٹکر دی. اب پاکستان میں آئیے کہ جی بحث ہو رہی ہے کہ وہاں کیوں نہیں ہو رہا. وہاں نہیں ہوگا. یہ خطہ معذور ہے, بانج ہے, قحط الرجال ہے, اور ان کے ذہن مفلوج ہیں. یہاں بہت کم لوگ پیدا ہوتے ہیں, اور جو پیدا ہوتے ہیں وہ مار دیے جاتے ہیں یا انہیں دبا دیا جاتا ہے. میں نے خبر شیئر کی ہے سلمان اکرم راجہ کی, پاکستان پوسٹ USA.com میں پورا ٹرانسکرائب کیا ہے, جو ان کا ایکس اسپیس پہ جو خطاب ہے, جو گفتگو ہے کہیے, میں نے 5 گھنٹے لگا کر. وہ کہتے ہیں کہ بڑا آسان ہے باہر بیٹھ کر لیڈرشپ کو کمپرومائز کہنا, انہیں گالی بکنا, انہیں بک جانا کہنا. پہلے یہاں آئیے دیکھیے, اور انہوں نے کہا کہ تاریخ انہیں یاد رکھے گی اتنی گالیاں کھا کے بھی جو لوگ ابھی بھی PTI کے ساتھ کھڑے ہیں. میں بہت پہلے ہی بات کہہ چکا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ میں یہاں بیٹھ کے تو بول رہا ہوں, مگر ڈرتا میں بھی ہوں اندر سے. میرے بہن بھائی رہتے ہیں, میرے یار دوست رہتے ہیں, میرا خاندان ہے, میرے لوگ ہیں. اور کیا یہ سزا کم ہے کہ ابھی میرے ایک دوست پاکستان سے آئے تھے, بہت سینئر جرنلسٹ ہیں, میرے ساتھ کے ہیں, بہت بڑا نام ہے. تو انہوں نے میرے 2-3 چیزیں دیکھیں, تو ان کا تیرے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں لیک پاکستان نہ آنا تو یہ دکھ کم ہے کہ میں پاکستان جاتے ہوئے بھی اب مجھے بھی سوچنا پڑتا ہے, اور میرے اراؤنڈ کے لوگ میرے ہاتھ جوڑتے ہیں کہ تم پاکستان مت آنا. میں کون سی ایسی بات کہتا ہوں, میں ریاست کے خلاف تو نہیں ہوں, ملک کے خلاف تو نہیں ہوں, میں پالیسیوں پہ تنقید کرتا ہوں نا. تو بہرحال وہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں خان صاحب سے 8 بار سے ملاقات نہیں ہوئی. دسمبر میں آخری ملاقات ان کی بہن عظمیٰ کی ہوئی تھی, اور میری تو اس سے کئی ماہ پہلے سے مجھے نہیں ملنے دیا جا رہا تھا. تو میسیجز آ جاتے تھے, پارٹی میں اگر کوئی اختلاف ہوتا تھا تو خان صاحب کی ہدایت پر چیزیں سیٹل ہو جاتی تھیں, اور خان صاحب کی مرضی کے مطابق کام ہو رہا تھا. سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ بنے تو خان صاحب نے انہیں سڑک پر نکلنے کا ٹاسک دیا, اور ملاقاتیں بند کرنے کا نتیجہ یہ نکلا, جو پہلا فائدہ لیا اسٹیبلشمنٹ نے, کہ سہیل آفریدی کے خلاف ایک منظم سازش کر کے کمپین شروع کی گئی, جس کا پارٹی کو نقصان ہوا, اور سب کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ تھی. مگر سہیل آفریدی پھر بھی نکلے, لاہور پہنچے, میں ساتھ میں تھا. 3 دن ہم نے وہاں کسی طور گزارے, دکانیں بند بھی ہوئیں, مار دھاڑ بھی ہوئی, ٹوٹ پھوٹ بھی ہوئی. 250-300 سے زیادہ لوگ نہیں آئے. کال کرنے سے پارٹی کے انقلاب نہیں آ سکتا, لوگ باہر نہیں آتے جب تک وہ خود نہیں چاہتے. اگر لوگ نہیں آئیں گے تو انقلاب کیسے آئے گا؟ انہوں کا لاہور کھلا ہوا تھا, اکثر نوجوان کھیلوں میں مصروف تھے. پھر انہوں نے کہا کہ ایک فرق یہ بھی ہے کہ لوگ خوفزدہ ہیں کہ دلی میں نوجوان خود جمع ہوئے, کوئی سیاسی پارٹی نہیں تھی ان کے پیچھے. ان کے پیچھے
कोई ऐसी फोर्स नहीं थी कि जिसे आप कह सकें कि उन्होंने मोबिलाइज किया। फिर वहाँ पैलेट गन चली, वहाँ पर लाठी चार्ज हुआ, वाटर कैनन इस्तेमाल हुआ, गोली नहीं चली। ये जिस रियासत में हम और आप रहते हैं, यहाँ ये रियासत बहुत मुख्तलिफ है, ये गोली चलाती है। फिर उन्होंने कहा कि गोली ऐसे चलाती है कि जो 26 नवंबर को मारे गए, हम आप लोग कहते हैं हम अदालतों से भाग गए, नहीं, हम भागे नहीं, हम अदालतों में गए, हमने ऑडियो वीडियो अखबारी तराशे जो और चंद मेडिकल सर्टिफिकेट भी हमने हासिल किए बड़ी मुश्किलों से, वो सब अदालतों में जमा कराए। मगर अदालतों को शवाहिद जिंदा भी चाहिए होते हैं, उसका बैकअप भी चाहिए होता है। उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान का मसरूफ तरीन वकील था, आज मेरा ओढ़ना बिछौना रात दिन सब पीटीआई के लिए। अच्छा, सबको पता है कि वो कितने बड़े वकील हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल उनका बड़ा एहतराम है कानूनी हलकों में। वो कहते हैं कि हमने दरवाजे जाके खटखटाए जो शोधा थे मरने वाले, तो उन सब ने हाथ जोड़ लिया कि हमें माफ़ कर दें, हमारे बच्चे तो चले गए, हमारा जवान तो चला गया, अब हमारे घरों में आ रहे हैं, रोज़ डरा रहे हैं, रोज़ धमका रहे हैं। हमने एक फैमिली को तैयार भी कर लिया और वो तैयार हो गए, उन्होंने बयान बना के भी दे दिया। जिस दिन अदालत जाना था, जब हम उन्हें लेने पहुँचे तो उन्होंने कहा कि बस हमारा भाई बेटा चला गया, हमारा प्यारा चला गया, हमने सब्र कर लिया। वो हमारी उसके मरने वाले शहीद के बहनों के घर पहुंच गए, वहाँ तोड़ फोड़ की, उनको मारा पीटा है। अब हम अपनी बेटियों को तो तलाक नहीं दिलवा सकते। कहने लगे ये हालात हैं इस रियासत के कि अमीन गंडापुर 60,000 लोग लेके निकला था, रास्ते में मारा पीटा, लोग टूटते गए, कटते गए, गोली चली। फिर जब इस्लामाबाद पहुंचे तो चंद हजार लोग रह गए। मगर हम जब कराची गए तो गोली नहीं चली, कि वहाँ की डायनामिक्स अलग है, तो हमने कराची हिला के रख दिया, लाखों लोग बाहर निकले। मगर पंजाब में लोग, लाहौर में लोग बाहर नहीं निकले। फिर उन्होंने आखिर में कहा कि देखें, आप लोग सिर्फ हम पर तनकीद करते हैं, मगर जो मौजूद हुकूमत है कि आप अगर पीटीआई से मोहब्बत करते हैं तो आप हमारी खामियां सारा दिन निकालते हैं, रात दिन। इस हुकूमत की इकॉनमी पॉलिसी पर जो इसकी नाकामियां हैं, जो बर्बाद हो गया है सब कुछ, उस पर भी बोलें, उसके बारे में भी लोगों को आगाही दें। तो उस पर मैं आपको बताता हूँ कि ये दोनों बाप बेटी, वो आप जानते हैं ना, यास्मीन राशिद से हारा हुआ शख्स कश्मीर में ग्रीन बसें लेकर पहुंचे हैं। तो उस पर भी मैंने आज खबर दी है कि पहले बसें जो आई थी इलेक्ट्रिक की बसें, सारा वो डंप हो गई थी, लोहे के दाम पर बिकी। इसमें सब कमीशन खाया जाता है और लाहौर पूरा पानी में भरा हुआ है इस वक्त। डिफेंस मुकम्मल बह रहा है, गाड़ियां तैर रही हैं और उन्हें कश्मीर में इख्तिदार चाहिए। और वो आदमी कहता है कि मुझे कश्मीर का वज़ीर आज़म बना दो। अच्छा, उस आदमी की तकरीरें सुनिए कश्मीर में, जिसे कुछ लोग स्टेट्समैन कहते हैं, 3 बार का वज़ीर आज़म है। वो लालच के अलावा कोई गुफ्तगू ही नहीं करना जानता, या सिर्फ एक ही बात कहता है, देखें मैं कश्मीरी हूँ, कश्मीरी मेरा पहला घर है, और मैं ये, और मैं आपको ये दूंगा, मैं आपको ये दूंगा। ये एक स्टेट्समैन का ये विजन होता है। जो हेड ऑफ द कंट्री बनना चाहता हो, वो लोगों को सिर्फ ये बताता है कि मैं तुम्हें सिर्फ सड़क देने को तैयार हूँ, अगर तुम मुझे जितवा दोगे, मैं तुम्हें हॉस्पिटल एक दे दूंगा, मैं तुम्हें एक यूनिवर्सिटी दे दूंगा। वो ये नहीं बताता कि हमारी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स क्या है, फॉरेन पॉलिसी क्या है, इस मुल्क में जो समाजी और माशी और सियासी तशद्दुद है वो कहाँ पहुँच चुका है, और रियासत जो कश्मीर में कर रही है उस पर उसने कोई गुफ्तगू नहीं की। उसे तो सिर्फ इख्तिदार चाहिए, और उसका अपना पूरा, इस वक्त कह रहे हैं कि बारिशें हो रही हैं, गर्मी शदीद है, तो आधा मुल्क डूबा हुआ है और पंजाब बड़े पैमाने पे डूबा हुआ है। जो बच गए हैं वो गर्मी से महफूज होकर एंजॉय कर रहे हैं, बाकी अपने घरों से पानी निकाल रहे हैं, अपने ऑफिस से पानी निकाल रहे हैं, अपनी दुकानों से पानी निकाल रहे हैं। अब आप ऐसे समय समझते हो, और फिर लोग हैं कि खुदकुशियां कर रहे हैं, मगर ज़हनी तौर पर इतने माजूर है कि कोई नवाज शरीफ के साथ है, कोई इमरान खान के साथ है, कोई जरदारी के लिए लड़ रहा है, कोई लब्बैक के लिए आज भी आहें भर रहा है, कोई मौलाना फजल रहमान के साथ है, कोई MKM के साथ है, तो कोई कौम परस्तों के साथ है।
اچھا ایک چیز سمجھ لیں، یہ میں بار بار کہتا ہوں، آپ کے ملک میں ٹوٹل پالیٹکس کراچی میں ہے، پنجاب میں ہے، اور کے پی کے پشاور میں ہے۔ کے پی کے میں ٹوٹل سیاست صرف عمران خان کی وجہ سے زندہ ہے، پہلے نہیں تھی، یا وہاں پر دہشت گردی کی خبریں ہیں، انتہا پسندی کی، اور آج میں نے جو چیزیں نکال کے رکھی ہیں، ولاگ بڑا ہو جاتا ہے کہ دیکھیں بلوچستان میں تو آپ کی ریٹ 20 سے 25% رہ گئی ہے، کوئٹہ جیسے شہر میں 70% کوئی ریٹ نہیں ہے، ایک قلعہ سیف اللہ اور خزدار شاید بچے ہیں جہاں پشتونوں کی آبادی ہے، باقی مکمل ان کے گھیرے میں ہے، ان کے پہرے میں ہے، اور ان کے کنٹرول میں ہے، جنہیں باغی کہا جاتا ہے۔ اور آج بھی جب میں یہ ولاگ کرنے بیٹھا تھا، کے پی کے میں ایک فوجی چوکی پر حملہ ہوا ہے، مقابلہ جاری تھا، تو وہاں بھی جو صورتحال ہے، ایک حکومت جو کے پی کے کی حکومت ہے، عمران خان کی رہائی کا دباؤ بھی آپ نے ڈالا ہوا ہے، کے پی جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں، سپورٹرز ہیں، شاہد آپ سہیل آفریدی کا غدار بھی کہہ رہے ہیں، اس نے صوبہ بھی چلانا ہے، اس نے اور معاملات بھی دیکھنے ہیں، اور آپ کو بھی جواب دینا ہے، اسے خان کے سامنے بھی سرخرو ہونا ہے۔ اچھا یہ جو ٹرولر باہر بیٹھے ہیں، یہ ذہن میں رکھیں، بڑی معذرت کے ساتھ بار بار کہتا ہوں، میں بالکل متعصب آدمی نہیں ہوں۔ شہباز گل، معید پیرزادہ، عدیل راجہ، حیدر مہندی، صابر شاکر سے لے کر یو نیم اٹ، یہ سب کے سب پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں، لاکھوں ویوز لیتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، اپنی قیادت کو مشکوک قرار دیتے ہیں کہ یہ جو باقی ہیں، جو رہ گئے ہیں، وہ بھی بھاگ جائیں، مگر کبھی انہوں نے، آپ نے سنا ان کے منہ سے کہ یہ کہتے ہو کہ شرم کرو، کب باہر نکلو گے؟ اگر تم خان کے سپورٹر ہو، تم یہ کہتے ہو کہ ہم نے جتایا تھا بلے کے بغیر بھی، تو یہ کیوں نہیں میسیجنگ کرتے؟ یہ بار بار کہتے، جنہیں لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں، پی ٹی آئی والے پاگلوں کی طرح دیکھتے ہیں، ان سے کوئی پوچھے، اور ان کے دوسرے ٹرولر جو ہے وہ یہ کیوں نہیں کہتے کب نکلو گے؟ کس چیز کا انتظار ہے؟ کتنے بچے اپنے گھروں کے مارو گے؟ بھوک سے، بیماری سے، خودکشی کر کے، ہر طرح سے مار رہے ہو، مگر جب مرنا ہی ہے تو کبھی تو باہر نکلو، کبھی بھارت کے لوگوں سے سیکھ لو، سری لنکا کے لوگوں سے سیکھ لو، نیپال کے لوگوں سے سیکھ لو، بنگلہ دیش کے لوگوں سے سیکھ لو، انقلاب فرانس کے حوالے دیتے ہو، ان سے سیکھ لو، ماؤ زے تنگ سے سیکھ لو، گزرے ہوئے چائنا کے کل سے، 1948 سے پہلے کے چائنا سے سیکھ لو، کہیں سے تو سیکھو، مگر نہیں، یہ نہیں کہیں گے، کیونکہ ان کی دال روٹی چل رہی ہے، یہ صرف مزے لینے کے لیے ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے تاریخی جملہ کہا ہے کہ جو آج کے برے حالات میں بھی ساتھ کھڑا ہے۔ آپ سب کو پتا ہے کہ میں پی ٹی آئی کا سپورٹر نہیں ہوں، مگر میں بار بار کہتا ہوں، مجھے یہ حق ملنا چاہیے کہ میں اپنے نظریات کو سچا ثابت کرنے کے لیے خان صاحب کو ووٹ سے آ رہا ہوں، اور مجھ جیسے لوگ ووٹ دے کر ووٹ آؤٹ کریں خان صاحب کو۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جھوٹے کیس بنا کر اندر کر دیں، شہداء کے گھروں میں گھس جائیں، ان کی بہن بیٹیوں کے سر سے چادر گھسیٹ لیں، اور ملک کو ٹکا ٹوکری کر دیں۔ میں بار بار کہتا ہوں، یہ تباہی ایک ڈیزائن ہے، کہیں انٹرنیشنل کمیونٹی میں طے ہے، اور انہیں پتہ ہے کہ اس خطے کے لوگ لالچی ہیں، حسد کے مارے ہیں، جلن کے مارے ہیں، اور یہ بابا اتا رکھنے کی خواہش میں اور آگ میں اپنے سامنے والے کو مارنے سے گریز نہیں کرتے۔ اس ساری روشنی میں آپ کو ابھی ثابت کر دیتا ہوں، چلے پاکستان میں تو دباؤ ہے نا، ظلم ہو رہا ہے، گولی مار دیتے ہیں، گھروں میں گھس جاتے ہیں، غائب کر دیتے ہیں، مار کے لاش سڑک پہ پھینک دیتے ہیں، کہ جو کاکڑ سیشن جج مارا ہے بلوچستان میں، وہ بھی ریاست نے ہی مارا ہے، کہ ایک ولاگر بتا رہا تھا کہ اس کی عدالت میں، وہ ایک بہت ہی اچھا آدمی بتاتے ہیں، قانون کا پاسدار، اخلاق کا پاسدار، ایماندار آدمی، کہ اس کی عدالت میں یہ سی ٹی ڈی والے ایک بچے کو لے کر آئے،
تو اس بچے سے جج نے پوچھا کہ تمہیں کب گرفتار کیا؟ تو اس نے کہا کل۔ تو جج نے ٹی ٹی ڈی کے افسران سے کہا کہ شرم کرو، اس کی شکل پہ لکھا ہے کہ جانے اس نے کب آخری بار سورج کب دیکھا تھا، مگر تم نے اسے اتنا ڈرایا، اتنا مارا ہے کہ یہ جھوٹ بولنے پہ مجبور ہے بیچارہ۔ ایسی ریاست میں لوگ نکلے تو سوچنا تو پڑے گا نا، ہاں لاکھوں کی تعداد میں خود نکل سکے، مگر بڑی معذرت کے ساتھ کہ جن کے خوف سے یہ سب گھروں میں بیٹھے ہیں، یہ ان کے بینیفیشری بھی ہیں، بہت بڑے پیمانے پر بینیفیشری بھی ہیں۔ اگر ایک ترقی ہوتی ہے، بریگیڈیئر بنتا ہے تو 500 لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ میں اس سے زیادہ اس پہ بات نہیں کروں گا، مگر میں آپ کو جوڑ کے بتا دیتا ہوں کہ یہ ذہنی طور پہ کتنے معذور ہیں ہم لوگ۔ دیکھیں امریکہ میں، یورپ میں کشمیری نکلے نا، لندن میں ہر جگہ نکلے، بڑے پیمانے پہ نکلے۔ اکرم راجہ نے یہ بھی کہا کہ راولا کوٹ میں لوگ اپنے طور پہ باہر نکلے، ان کو کسی بڑی سیاسی پارٹی نے جمع نہیں کیا، اور دھرنے پہ بیٹھے تو اپنا کھانا ساتھ لے کر آئے، اپنی چادر اپنا کمبل ساتھ لے کر آئے، یا ان کے اپنے علاقے کے لوگوں نے پہنچایا۔ اور 1 لاکھ لوگوں کو اگر ہم موو کریں تو 10 کروڑ روپے چاہیے ہوتے ہیں، ان کی ٹرانسپورٹیشن، ان کا کھانا، ان کی رہائش سے لے کر۔ تو ہم پہ تو ہمارے تو اکاؤنٹ سیز ہیں۔ فارن فنڈنگ ایک بہت بڑا ایشو ہے، ملک میں کوئی دینے کو تیار نہیں ہے خوف کے مارے۔ تو اپنی مدد آپ کے تحت راولا کوٹ میں، کشمیر میں، جہاں پر بھی لوگ نکلے، اور ہندوستان میں بھی، دلی میں لوگ اپنی مدد آپ کے تحت آئے۔ میں نے کل بھی ویڈیو میں بتایا تھا کہ دلی کے بیٹھے ہوئے لوگوں کو بامبے کے لوگوں نے کھانے پہنچائے آن لائن، پورے ملک سے انتظام کیا گیا، مودی سے نفرت میں، مودی کے فاشزم کے خلاف۔ مگر آپ کے یہاں لوگ یہ کام نہیں کرتے۔ آپ کے یہاں پیسے جب دیتے ہیں جب صوبائی اور قومی اسمبلی کے ٹکٹ کی امید ہو، شرط لگائی جائے کہ آپ 500 لوگ لے کر آئیں گے اور 40 جگہ لے کر آئیں گے، تب نکلتے ہیں۔ آپ اپنے حقوق کے لیے ٹکا خرچ کرنے کو تیار نہیں۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ یہ یورپ، امریکہ میں تو آزادیاں ہیں نا، یہاں کشمیری بھی نکلے، انڈینز بھی ابھی نکلے دلی کے نوجوانوں کی حمایت کے لیے۔ آپ میرے لوگ جو ہم یہاں پر اپنی خوشی سے جان بوجھ کے آئے کہ وہاں بڑا دودھ کی نہریں بہہ رہی تھیں، ہر چیز اویلیبل تھی، مگر ہمارا دماغ خراب تھا جو یہاں بھاگ کر آ گئے، حالات سے تنگ ہو کر آئے تھے نا۔ یا بڑے پیمانے پہ یہ 25,000 ڈاکٹر جو ہیں، ابھی کل مجھے ایک ڈاکٹر بتا رہے تھے، وہ 35 سال پہلے شاید آئے تھے، ان کی 300 کی کلاس تھی، ان میں سے 250 لڑکے کراچی ڈاؤ کے اس ملک میں موجود ہیں، ان کی اپنی کلاس کے۔ تو یہ سب اپنی خوشی سے اس لیے آتے ہیں کہ بھئی ہم نے اس ملک میں نہیں رہنا۔ کوئی ہے دنیا میں جو اپنی مٹی ماں سے پیار نہ کرتا ہو، مگر جب روٹی پوری نہ ہو، تحفظ نہ ہو، روزگار نہ ہو، صحت نہ ہو، تعلیم نہ ہو پراپر، تو لوگ بھاگتے ہیں۔ ہجرتوں کی پوری تاریخ یہی بیان کرتی ہے۔ مگر یہاں آ کے ہماری ذہنی حالت دیکھیں کہ ہم نے اپنے آپ کو تو مطمئن کر لیا، محفوظ بھی ہو گئے، اچھے پیسے بھی، روٹی بھی کما لی، روزگار بھی مل گیا، بچے بھی پڑھا لیے۔ کام کیا ہے؟ 23 مارچ ختم ہوتی ہے، 14 اگست ختم ہوتی ہے تو رمضان آ جاتا ہے، عید میلاد النبی آ جاتی ہے، پھر محرم آ جاتا ہے، اور پے در پہ قومی تہوار اور مذہبی تہواروں میں اس وقت 14 اگست آ رہی ہے نا۔ پریڈ جو ہوتی تھی اس میں 2 گروپ ہیں، لڑائی مچی ہوئی ہے، ایک کے پاس پرمٹ ہے، ایک کہتا ہے کہ ہم عہدیدار ہیں، اور دنگا پڑا ہوا ہے۔ 50,000 سے شروع ہوئی تھی، 500 روپے رہ گئی 400 لوگوں پر۔ 40 فلوٹ تھے، 4 سے 6 فلوٹ رہ گئے، اور انڈیا جس کا مقابلہ تھا وہ میں پہلے بتا چکا ہوں، میں ولاگ لمبا نہیں کروں گا۔ ایک میلہ ہوتا تھا بوکرین میں، وہاں پہ بھی اب 2 ہوتے ہیں سنا ہے، وہاں ایک عید میلاد النبی کا جلسہ ہوتا تھا، 3 جلسے ہو رہے ہیں، اور ایک ہال میں الگ سے محفل لگائی جائے گی۔ اور ایک تو اتنا بڑا شرمندگی کا کام کرتے ہیں کہ جیکسن ہائٹ جو اب بنگالیوں کا گڑھ ہے، کہ اگر بنگالی زور سے ایک آواز مارے بے مقصد ہی تو 500 بنگالی جمع ہو جائے گا۔ وہاں پر ہمارے ایک انشورنس ایجنٹ ہیں شکیل شیخ صاحب،
8-10 साल से पहले 2-4 लोग शामिल थे, उनके साथ मिलकर ईद मिलादुन नबी करते थे। कभी 25 से ज्यादा लोग नहीं आए। वहां बंगालियों से कहा खवे से खवा चल रहा होता है, मगर ये 25 से ज्यादा पाकिस्तानी जमा नहीं कर सके। अब फिर कर रहे। ये नबी की शान के ऐन मुताबिक है या इसकी जरूरत है? आपने करना एक हॉल ले लें, वहां पर लोगों को जमा कर लें। अगर आप में दम है, पैसे खर्च कर लें। आप रियासत को भी ये बता रहे हैं कि इनके नबी से इनकी मोहब्बत का ये हाल है कि शहर में ये 4 लाख लोग रहते हैं और जमा ये 25 होते हैं। ऐसी बुकलेट में सिर्फ 2 हैकल डरावनी शक्लों के मौलवी जमा होंगे। और जो दूसरा जो हो रहा है वो कभी पहले का हिस्सा था, मगर वो कहते नहीं जी हमारा बाबा उठते रहेगा। मेलों का, परेडों का यह हाल है कि एक मेला होता था लॉन्ग आइलैंड में, उसमें फूट पड़ गई, तंजीम टूट गई। अब एक के पास परमिट है, दूसरा तरले डाल रहा है। वो कह रहा है चल मुझे आधा टाइम दे दे। अच्छा, वो पैसे कमाता है उससे। तो मैंने अपनी आंखों से मजाकरात होते देखे एक तकरीब के अंदर। तो जब वो मजाकरात खत्म हो गए तो मैंने, जिनके पास परमिट है, मैंने कहा ये तुमसे आखिरी 5 मिनट भी मांगेगा, क्योंकि इसके लोग हैं, उनसे पैसे लेता ही है। ये बाकी साल तो घूमता फिरता है, खाता पीता है, काम तो करता नहीं है कोई। तो ये तुम्हारे पैरों में लेट जाएगा 5 मिनट मांगने के लिए। और फिर वैली स्ट्रीम में एक नया मेला खड़ा हो रहा है। मतलब मैं आपको कैसे कैसे वाकयात सुनाऊं कि पहले जो ग्रुप कर रहा है, पहले वो आपस में लड़ा, पुलिस आई। एक लोधी साहब हैं, मुजीब लोधी साहब, अखबार निकालते हैं। वो जो अकरम चौधरी दूसरा ग्रुप है जिसके साथ मिल गए हैं, वो एक उनका बेटा इलेक्शन लड़ रहा था, बल्दिया का। वो नौजवान, बहुत पढ़ा लिखा, बड़ा टॉलरेट, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लड़का, यहाँ का बॉर्न बच्चा है वो। उस बेचारे का इन पाकिस्तानी हमारी जनरेशन से क्या लेना देना। उसके खिलाफ, क्योंकि उसे इश्तहार नहीं दिया था जो लोग बताते हैं, उसके खिलाफ मुहिम शुरू कर दी। मस्जिद के बाहर खड़े थे, लड़ाई हुई, उन्होंने पुलिस बल वाली, हथकड़ियाँ लगी। उसके बाद कैसे सुलझी मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, अल्लाह माफ करे। अब उन्हीं के साथ मिलकर सदर बन गए हैं। मेला होने जा रहा है। पाकिस्तान में लोग 50% से ज्यादा भूख की लकीर से भी नीचे, 50% से। पूरी दुनिया को पता है कि हम किस हाल में आ चुके हैं, मगर उन्हें सबको, हमें यहाँ पर टोटल इतना है, हमारे भरे में और भर जाए। अच्छा, बड़ी माजरत के साथ मैं हमेशा से कहता हूँ, ये पंजाबियों और भैयों के गिरोह हैं। भैये जो है हलीम खिलाने पे लगे हुए हैं, हुसैन की आड़ में, करबला की आड़ में। पंजाबियों को जैसे पान खिलाना सिखा दिया, अब उन्हें भी हलीम घुटवा रहे हैं। ह्यूस्टन में, लॉस एंजलिस में, टोरंटो में, दुबई में। और बाकी सिंधियों का आपसे कोई लेना देना नहीं है बाहर, पश्तूनों का भी कोई लेना देना नहीं है। वो वहाँ निकलते हैं कि उनके वहाँ के मसाइल हैं, यहाँ तादाद भी मुख्तसर है, और वो अपने फैसले तन्हाई में करते हैं, अपनी इज्तिमाइयत इख्तियार करते हैं, अपने लोगों में बैठते हैं। बलोचियों का तो दूर दूर तक आपसे कोई वास्ता ही नहीं है, वो पाकिस्तानी कहलाने को भी तैयार नहीं है। अब ऐसे में आप समझते हैं कि कोई तब्दीली आ सकती है कि ये ओवरसीज पाकिस्तानी जो सबसे बड़े, मतलब सिर्फ न्यूयॉर्क में 4-5 लाख रहते हैं, ह्यूस्टन, शिकागो, न्यूयॉर्क, वाशिंगटन डीसी, लॉस एंजलिस, अगर पूरा जमा किया जाए तो 8 से 10 ऐसे शहर हैं कि बाखुदा यहाँ 1-1 लाख लोग निकल सकते हैं। अगर इसी तरह बरतानिया में, फ्रांस में, अगर एक दिन मुत्तहद होकर ये सारे व्लॉगर जो माल बना रहे हैं, जो खासा दिखा कर रोटी खा रहे हैं, अगर ये कैंपेन चलाएं तो पता चल जाए ना कि हमारी नफ्सियात क्या है। मैं तो बहुत छोटा सा व्लॉगर हूँ ना, मेरी बातें तो, क्योंकि मैं किसी को सपोर्ट नहीं करता तो मेरे तो चाहने वाले ही नहीं है, क्योंकि शर्त है कि मेरा एक बुत होना चाहिए। मगर नहीं, मेरा ईमान है कि हुकूमतें, सियासी लीडर आते हैं जाते हैं, हर उस सियासी हुकूमत पर, जमहूरियत पर, फाशिस्ट हुकूमत हो, डिक्टेटरशिप हो, तनकीद जायज़ बनती है जो आइन के मुताबिक काम ना कर रही हो, चाहे वो मेरी पसंदीदा सियासी पार्टी क्यों ना हो।
बुत नहीं तराशे जाते। मजहब में एक नया मजहब पैदा करना ये मुमकिन नहीं है। तो अगर यहां 1-1 लाख लोग निकल आते तो ये इनकलाब कल नहीं आज आ गया होता, बल्कि आए हुए भी कई बरस हो गए होते। तो मैं आपसे सिर्फ इतना कहूंगा, मुझे कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि हम छोटे छोटे राजी मफादात के लिए, हमारे मुल्क हमारे इलाकों में होता है ना शरीकों की लड़ाइयाँ, 40-40 लोग मारे जाते हैं, ज़मीन जायदाद, रोज़ की बुनियाद पर खबरें छपती हैं ना, ज़मीन की बुनियाद पे, जायदाद की, बैंक बैलेंस की बुनियाद पे, बेटे ने बाप को मार दिया, बाप ने बेटों को मार दिया, बीवी ने 3 बच्चों को के साथ शौहर को जहर दे दिया, आशिक के साथ मिल गया। मतलब रोज़ के वाक़यात है ये। आप वहाँ समझते हैं कि लोग मुत्तहिद होंगे, और मुत्तहिद करने के लिए कोई ज़रूरी जो बताया जाता है कि लीडर होना चाहिए, इमरान बाहर होता, कुछ नहीं होगा। ये लोगों की अपनी हिम्मत होती है, अपना विजन होता है, अपना शऊर होता है, और अपना इदराक होता है, अपनी एजुकेशन, अपनी नॉलेज होती है, और खुद पे जो गुजर रही होती है उससे लर्न करता है, और फिर अपनी सेंसिटिविटी होती है कि लोगों को तकलीफ में देखकर उनके साथ खड़े हो। मगर हमारी जेब में पैसे आ जाए, हम अपने बच्चों को, अपने प्यारों को, अपने घर में बदमाशी शुरू कर देते हैं। आज के लिए इजाज़त दीजिए, और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सबको शऊर दे, ख़ासकर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जो यूरोप अमेरिका में रहते हैं, कि वो ये बेले परेडें, ईद मिलादुन्नबी के आखिर में, हाँ मुझे याद आया कि एक मौलवी है, लॉन्ग आइलैंड में रहता है, लंदन से आया था, 2 मस्जिदों के नाम पे चंदा खा चुका है। मेरे पास लोग मौजूद हैं वो कहते हैं हमसे कर्जा लेके गया, और अपनी नस्ल के लोगों से, मौलवी से कर्जा लिया, नहीं दिया। उसकी पोशाक देखें तो परेशान हो जाएंगे, एक शिकन नहीं मिलेगी, एक डॉट नहीं मिलेगा, और पाकिस्तान के वो सूट कम से कम वहाँ से 25 से 30 हज़ार के होंगे। कोई काम धंधा नहीं करता, औलाद भी काम नहीं करती, मगर बड़े बड़े जलसे के ये ऐलानात किए हुए ईद मिलादुन्नबी के। और उनको सपोर्टर है एक अतीक कादरी नाम का आदमी के लाइन में काम करता है, और एक जाली तंजीम जो टूट गई उसका आप सदर बनाया, क्योंकि जब वो सब भाग गए तो उसे सदर बनाया। उसके लिए शहर में मशहूर है, अतीक कादरी नाम है, कि ना लीपने का ना पोतने का। जब उसका नाम कहीं आता है लोग कहते हैं ना लीपने का ना पोतने का। उसका विजन ये है कि जो मैं अभी बता रहा था ना, कि जो 5 मिनट के लिए भी मेले में जगह चाहता है कि उसे स्टेज 5 मिनट के लिए मिल जाए ताकि वो पैसे कमा ले, उसे वो अपना उस्ताद कहता है। कहता है मैं तो कोयला था, मुझे बशीर कमर को लोग फ़ायदे आज़म कहते हैं, कायदे आज़म के का अल्टरनेट है ये फ़ायदे आज़म। इसके मानी साफ पता है आपको। कहने का उसने मुझे सोना बना दिया। जो बंदा कोयले से राख हुआ हो और वो अपने आप को सोना समझता हो, वो उस मौलवी का सबसे बड़ा सपोर्टर है, उसे लेकर फिरता है। और उस मौलवी ने शहर में कोई बंदा नहीं छोड़ा। अभी पिछले दिनों में एक जगह बैठा था, तो उन्होंने कहा फाक भाई बहुत देर से कुछ मौलवी बैठे हैं, लॉन्ग आइलैंड से आए, तो इजाज़त दे। 2 घंटे तक बैठे थे। तो मैंने कहा ये है? उन्होंने कहा हाँ। मैंने कहा ख्याल रखना कोई नहीं छोड़ा उसने शहर में। मैं नाम ले सकता हूं, मैं कुछ चीज़ें और जमा कर लूं, मैं फिर पूरे उसके साथ आऊंगा। और सब पैसे देते हैं उसे, मजे की बात है, और सब बुराई करते हैं। जिस सोसाइटी का यूरोप अमेरिका में ये हाल हो, उससे जो भी तवक्को आप लगाते हैं, अगर वो पूरी हो जाए तो बखुदा मेरिकल होगा। मगर पता नहीं क्यों मुझे अब यकीन नहीं है। आज के लिए इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह कल गुफ्तगू। अल्लाह हाफ़िज़।